बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकी चांद। दोस्तों, पाकिस्तान में जो हुकूमती इदारे हैं वो अमूमन उस जगह हाथ डालते हैं जहाँ थोड़ा कमज़ोर पहलू नज़र आता है, और अगर कमज़ोर पहलू हो और कमज़ोर लोग हों तो सब कुछ ड्यूटी की मद में, टैक्स की मद में, दबाव की मद में सब कुछ बर्दाश्त कर जाते हैं। ऐसा ही एक सिलसिला फीचर फ़ोन के गरीब सार्फिन जो बटन वाले इस्तेमाल करते हैं, जो जिस ज़माने में ये एक टैक्स कह लें या ड्यूटी कह लें लगाया गया, जिसे हम लीवी कहते हैं, तो उस टाइम 1200-1300 रुपये का फीचर फ़ोन इस्तेमाल होता था। जो मोबाइल्स मैन्युफैक्चरर्स होके आते थे उस पर यह टैक्स आयद कर दिया गया, जिस पर पाकिस्तान में एक ब्रांड वीगोटेल के मालिक नवीद गाबा ने इसको सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज किया। जब वो चैलेंज किया गया तो हेयरिंग और समाअत के दौरान दूसरे दोस्त भी इसमें मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के सदर चेयरमैन जिसको कह सकते हैं आप, हमारे लिए तो मोहतरम है सभी, तो हाजी अब्दुर्रहमान साहब और दीगर भी इसमें शामिल हो गए जो फीचर फ़ोन का बिज़नेस करते थे। और केस की समाअत हुई और केस जो दलाइल थे गरीब आदमियों पर टैक्स का, उसको मौजिज़ अदालत ने तस्लीम किया और ये टैक्स जो है वो उसको मुस्तरद कर दिया, ख़त्म कर दिया। और इसमें जो नवीद गाबा की तरफ से जो एडवोकेट थे, साबिक अटॉर्नी जनरल खालिद अनवर साहब, जो प्रोफेसर एन डी खान साहब के साहबजादे हैं, वो थे। फैसला हुआ, उस फैसले के ख़िलाफ़ जो कस्टम्स हैं उन्होंने फिर अपील दायर की सुप्रीम कोर्ट में। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि क्योंकि वो अरसा दराज से पैसे वसूल कर रहे थे, उसकी अमाउंट बहुत ज़्यादा हो गई थी। एक तो उसको भी सेव करना था, मज़ीद ड्यूटी लेनी थी। लाखों फ़ोन बन रहे हैं हर महीने, हर साल बहुत बड़ी तादाद हो जाती है उसकी। और आप ये समझ लें कि अगर 100 रुपये के हिसाब से भी लगाया जाए तो वो कहाँ से कहाँ पहुँचते हैं। खैर, सुप्रीम कोर्ट में जब समाअत हुई तो 2 दिन कबल उसको समाअत से ही मौजिज़ अदालत के 3 रुकनी बेंच ने कबूल करने से इनकार कर दिया और उन्होंने मुस्तरद कर दिया। फ़ैसला वही बरकरार रखा जो सिंध हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया था। तो इस फैसले के बाद अब लीवी जो जमा की हुई है, जो मुख्तलिफ हमारे फीचर फ़ोन बनाने वाले ब्रांड के इदारे हैं, उन्होंने अब वो उन्हें वापस मिलने की उम्मीद हो गई है। और उम्मीद क्या, यकीनी तौर पर वो वापस होंगे। इसके अलावा इस काम में जो हिम्मत ताकत नवीद गाबा ने, हाजी अब्दुर्रहमान और दीगर ने पकड़ी वो काबिल सताइश है। उसकी वजह ये नहीं है कि कम वो है, तो आपका जो दबाव है, अभी मिसाल के तौर पे 100 रुपये था, कल 200 रुपये करते, परसों 300 रुपये करते, डे बाय डे बढ़ाने के चांस थे। तो इसको गरीबों पे लगने से रोक दिया। उनकी इस जो अपील है, जो समाअत की केस की, उसमें ये बात तय हुई कि ये फीचर फ़ोन है, गरीबों का मोबाइल है, इस पर टैक्स नहीं लगना चाहिए। तो हमारे जो जितनी फीचर फ़ोन कम्युनिटी है वो सुप्रीम कोर्ट को, मौजूद अदालत को, उन्होंने इस फैसले को सराहा है। और साथ साथ जो मोबाइल एसोसिएशन, मैन्युफैक्चरर्स जो एसोसिएशन है, उन्होंने नवीद गाबा और जितने मेंबर्स हैं उन सबको, हाजी अब्दुर्रहमान और दीगर जितने हमारे दोस्त हैं,
ان کی کاوشوں کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ میں بھی مبارکباد دیتا ہوں، بات چھوٹی سی ہے لیکن بہت بڑی ہے، تو بہت سے کروڑوں روپے جو دے چکے ہیں وہ ان کی ادائیگی واپس نکلے گی۔ دوسری خبر پہ جانے سے پہلے پھر آپ سے اپیل ہے، چینل سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو وقت پر خبر ملتی رہے۔ پاکستان میں معروف ڈسٹریبیوٹر ادارہ یونائٹڈ موبائل جو 2 دہائی کے قریب ہو گیا اپنے کام موبائل فون اور ٹیکنالوجی کا یا مطلب الیکٹرانکس کے فیلڈ میں مسلسل کام کرتے چلے آ رہے ہیں، نشیب و فراز اوپر نیچے ہر ادارے کی طرح اس میں بھی موجود رہے ہیں۔ اب انہوں نے اپنے ایک اور جو ان کے پاس جو برانڈ ہے ان میں ایک برانڈ کا مزید اضافہ کیا ہے، وہ فیچر فون ہے ہیلو ٹیک۔ تو یہ جو ہے آپ اس کی ڈسٹریبیوشن حاصل کیے، جو اس کے ہیلو ٹیک کے جو ہمارے سی او ہیں جو احمد اسد صاحب، ان کے ساتھ ایک معاہدے پہ دستخط کیے ہیں سی او یونائٹڈ موبائل فیصل موتی نے، جس کی روح سے سندھ کے اندر جو ہے وہ یونائٹڈ موبائل ہیلو ٹیک موبائل کو فروغ کرے گا، اور اس کے علاوہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس کے مزید اس میں جو ہے وہ جو اسمارٹ فون کی طرف میں یہاں یہ بتاتا چلوں کہ جو سی او ہیں اس برانڈ کے احمد اسد صاحب، وہ انتہائی آپ یہ سمجھ لیں تعلیم یافتہ ہیں۔ خدا نہ کرے اس کا مطلب یہ نہیں ہے دوسرے جاہل ہیں، یہ کم تعلیم یافتہ ہیں، میرا مطلب ہے کہ بین الاقوامی تعلیم حاصل کیے میں غیر ملک سے، اور اپنا جو زیادہ عرصہ ہے وہ بھی غیر ملک میں، ملک کی محبت میں، اور یہاں تشریف لائے ہیں کہ کاروبار کو بہتر کریں، ملک کی ترقی میں اپنا اہم کردار ادا کریں۔ تو یہ انہوں نے اسمبلنگ پلانٹ ان کا اپنا ذاتی ہے جس کے تحت یہ فون اسمبل کر رہے ہیں، اور بڑی اچھی ان کی کٹنگ ہے۔ اس سے قبل وہ خود ڈسٹریبیوٹ کر رہے تھے، اب انہوں نے ادھر ایک باہم رضامندی سے دوستی میں تعلقات میں ایک ڈسٹریبیوشن دی ہے۔ یہاں یہ بھی بتاتا چلوں آپ کو کہ یہ جب یہ ابتدائی مرحلہ ہے، اس کے بعد اسمارٹ فون میں بھی یہ اپنا بھرپور قدم رکھیں گے، اور میں ذاتی طور پر ان کے جو تعارف غائبانہ طور پہ حاصل ہوا اس سے بڑا متاثر ہوں کہ وہ چاہتے ہیں کہ روزگار بھی دوں میں، ٹیکس بھی حکومت کو ادا ہو، اور کوالٹی سٹینڈرڈ بھی بہت ہائی ہو، اور قیمت اتنی ہو کہ ہر آدمی کی پہنچ پہ پہنچے، جیب اس کی اتنی دباؤ ڈالا جائے جیب پر صارفین کی کہ وہ کہیں کہ یہ، تو ان کے منصوبے بڑے ہیں، نیت بہت اچھی ہے، ہماری دعائیں، ہر نئے ادارے کو وائس آف الیکٹرانکس ویلکم کہتا ہے، تو اس ادارے کو بھی، اور ان کے سی او جو ہیں ہمارے احمد اسد بھائی اور فیصل موتی صاحب، دونوں اداروں کے سی او اور اداروں کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، امید ظاہر کرتا ہوں اس سے مزید اس میں بہتری آنے کے چانس ہیں، اور یہ جو معاہدہ انہوں نے کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کو قائم رکھے، اور اس سے روزگار میں اور ٹیکس میں اور موبائل صارفین کو کوالٹی سٹینڈرڈ کی چیز مل سکے۔ جانے سے پہلے پھر وہی اپیل ہے، گھسے پٹے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ فی امان اللہ۔